मसीह यीशु में अजीज बहनों भाइयों, शाइन स्टार देखने वाले तमाम नाजरीन को पास्टर आमिर सादिक का जीसस गॉस्पेल असेंबली चर्च से सलाम। शाइन स्टार टेलीविज़न के खूबसूरत खादम पास्टर आशिर मंचा और उनकी सारी टीम के लिए मैं शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं छठे कलमे पर बात कर सकूं। यूं तो ये फतेहमंदी का कलमा है, तमाम हुआ। अजीज बहनों भाइयों, सलीब का ये मंजर, सलीब पर ये खूबसूरत कलमा जब हम सुनते हैं, पढ़ते हैं, सुनाते हैं तो हमें यीशु मसीह पर फख्र होता है। उसने वो तमाम काम करके अपनी जान दी और ये काम इंसान से ना हो सकता था। वो गुनाह पे फतेहमंदी का शादियाना बजाते हुए उसने गुनाह को, उसके जोर को खत्म किया। और याद रखिएगा, जब हम इस कलमे पर गौर करते हैं जहां इंसान पर एक बड़ा बोझ था और इस बोझ तले गर्दनों पर एक ऐसा बोझ होने की वजह से इंसान दबा हुआ था, इसलिए यीशु मसीह ने कहा, ऐ थके मांदे बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। याद रखिएगा, आराम देने के लिए, इंसान को बचाने के लिए मेरा और आपका यीशु फतेहयाबी हासिल करने के लिए कफारा अदा करता है। और याद रखिएगा कि इमसाल की किताब 21वें बाब की 31वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं तो यहां मिलता है, लेकिन फतेहयाबी खुदावंद की तरफ से है। किसकी जानिब से? खुदावंद की तरफ से। और जो कलमा, अजली कलमा जो बाप के साथ है, वो मुजस्सम होकर हमारे दरमियान आया है, तो हमने उसका जलाल देखा है, कुदरत देखी है, मसा देखा है। और फिर ना सिर्फ मसा देखा, कुदरत देखी, सलीब पर भी वो फतेहमंदी का नारा मारता है। ये कलमा तमाम हुआ। जब हम बयान करते हैं तो हमें मालूम हो जाना चाहिए। यूहन्ना की अंजील 19वां बाब 30वीं आयत में हम पढ़ते हैं फतेहमंदी का ये कलमा, बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा कि तमाम हुआ। याद रखिए, नविश्तों को पूरा करने वाला जब तक गुनाह को खत्म ना कर ले, कफारा अदा किया जा रहा है। कहा तमाम हुआ, वो तमाम नविश्ते पूरे हुए, वो तमाम काम पूरे हुए, और फिर होने भी चाहिए, क्योंकि फतह दिलाने वाला जमीनी नहीं, आसमान से उतरा है। हालेलुया, वो आसमान से उतरा है और वो फातेह है। जहां से गुजरता वहां वो ये नारा मारता, वो बोलता तो मौजूद होते। लेकिन याद रखिएगा, शरीयत ये बताती थी कि गुनाह की मजदूरी मौत है, और जो इंसान ने गुनाह किया था अब उसके लिए किसी को कफारा अदा करना होगा, जान देनी होगी। और जान देकर उन नविश्तों को पूरा करके तो तब ही तो वो फतेहमंदी का
खूबसूरत ये कलमा अदा कर सकते हैं। तमाम हुआ। यीशु मसीह शरीयत को पूरा करने आया। याद रखिएगा, किसे पूरा करने आया? शरीयत को पूरा करने आया। जबकि हमने देखा है कि खुद ये कानून बनाता है, खुद बनाने वाला खुदा बाप, बेटा, रूल कुछ ये कानून बनाते हैं। शरीयत यानी कि वो कवानीन, वो हुक्म जो हमें दिए गए इंसान को कि गुनाह करोगे तो जरूर मरोगे। लेकिन इंसान को बनाकर खुदा खुद भी इस बारे में सोचने पर मजबूर हुआ है, अगर इंसान गुनाह करेगा तो इसके लिए कोई भेजा जाएगा, इसके लिए कफारा अदा करना पड़ेगा। और फिर हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने शरीयत को पूरा किया। हालेलुया। जो खुदा अपने मुंह से कुछ निकाले, कानून बनाए, अरे उसे कोई पूरा करने के लिए तो होना चाहिए। खुदा ने जहां से ऐसा प्यार किया कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। और इस जिंदगी देने के लिए उसे कुछ कीमत अदा करनी पड़ेगी, गुनाह की कीमत अदा करनी पड़ेगी। और उसने काम क्या किया है? उसने शरीयत को पूरा किया है। हम इस बात पर गौर करें, जब यीशु मसीह जमीनी उस सफर में चलते फिरते उठते बैठते मनादी करते हैं, तो वो उन शरा के आलमों को जवाब देते हैं, मैं शरीयत को खत्म करने नहीं बल्कि उसे पूरा करने आया हूं। गुनाह का खात्मा करने आया हूं, गुनाह को खत्म करने आया हूं, मैं कफारा अदा करने आया हूं। खुदा के साथ हमारा एक रिश्ता जो है वो बहाल करने आया। हालेलुया। कैसे बहाल होता है ये इंसान? किस तरह से बहाल होता है ये इंसान? अरे इंसान बनकर आया और बदन लेकर उसने हर उस ख्वाहिश पर उसने फतह पाई। हालेलुया। उसने फतह पाई, उसने गुनाह के जोर को खत्म कर दिया। फतहमंदी का जब हम जुमला इस्तेमाल करते हैं तो हमें मालूम हो जाना चाहिए कि कोई बशर, कोई इंसान फतह हासिल नहीं कर सकता। यहूदी अपने लिए वो मसाया की राह देखते हैं। हमने पिछले उन कलमात में देखा कि माफी का कलमा इब्ने वो खुदा है। नजात, गुनाहों से उसने नजात देकर वो इब्ने मालूद ठहरा। मोहब्बत, वो कामिल मोहब्बत उसने दिखाई। कफारा, उसने कामिल कफारा अदा किया। दुख सहकर वो कामिल इंसान और कामिल खुदा ठहरा। याद रखिएगा, हम इस बात पर गौर कर रहे हैं कि फतह मंदी के लिए जरूरी है कि वो फातेह खुदावंद जो हमारे लिए फतह पा चुका है, हम भी फतह मंदी की जिंदगी गुजारें। यरूशलेम के गम, इंसानों के गम लिए हुए उन्हें तसल्ली देने निकला है। और हम जब नोहा की किताब का मुतालिया करते हैं तो वहां मिलता है उसे तसल्ली देने वाला कोई न था, बचाने वाला कोई ना था। लेकिन नोहा की किताब में हमें यह भी मिलता है, चौथे बाब की 22वीं आयत में, तेरी बदकरदारी की सजा तमाम हुई। हालेलुया। तेरी बदकरदारी की सजा तमाम हुई। ऐ दुख्तरे सयून,
اے دختر سیون، تیری بدی کی سزا تمام ہوئی۔ سزاؤں کو ختم کرنے کے لیے تو صلیبی موت سہ رہا ہے، صلیبی دکھ سہ رہا ہے۔ ارے یہ تو صلیب جو ہے یہ کسی ایسے شخص کو دی جاتی تھی جو بدکردار تھا، گناہگار تھا، لیکن ہم جانتے ہیں کہ ہماری ساری بدیوں کو، گناہوں کو اپنے اوپر لیے ہوئے اس بوجھ کو اس نے لے لیا، گناہ کو لے لیا اور خود گناہگار ٹھہرا، اور خود وہ ہماری سزا کو ختم کر رہا ہے۔ ہالیلویا۔ یہ کلمہ چھٹا جو ہے اس میں ہمیں ملتا ہے کہ اس نے ہماری سزا کو کیا کر دیا؟ ختم۔ شریعت یہ کہتی تھی گناہ کی مزدوری موت، اور خود موت سہ کر وہ اس سزا کو ختم کر رہا ہے اور فتح مندی کا نعرہ مار رہا ہے۔ ہالیلویا۔ ہم خدا کا شکر کرتے ہیں، خاتمہ ہو رہا ہے، تمام کہہ رہا ہے تمام ہوا۔ اب انسان، اب تو کامل ہوگا، لیکن کامل ہونے کے لیے اسے یسوع مسیح پر ایمان لانا بہت ضروری ہے۔ پچھلے ان کلمات میں ہم نے دیکھا کہ فردوس کا در کھلا جا رہا ہے، اور کھولنے کون جا رہا ہے؟ اس کے پاس اختیار ہے، تو وہ فردوس کا دروازہ کھول رہا ہے ایک گناہگار شخص کے لیے جو صلیب پر صرف اقرار کرتا ہے، یسوع پر ایمان لاتا ہے، اور وہ بھی فاتح ٹھہرتا ہے۔ انسان اب انسان تو کامل ہوگا، کیونکہ کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہنے سے انسان کامل ہو سکتا ہے، اور ایک ہی ہے جو اوپر سے آیا، خدا کا کلمہ، مجسم کلمہ، اور مجسم کلمے کو ضرور ہے مانا جائے۔ تمام ہوا۔ سزا ساری ختم کرتے ہوئے اس نے مجھے اور آپ کو ایک ایسی راہ دکھا دی، اس نے ہمیں ایسی زندگی دی۔ زندگی کا مطلب ہے، ہم جب زندگی کی بات کرتے ہیں تو زندگی کا مطلب ہے کہ آپ کسی ایسے شخصیت کو جس پر آپ فخر کرتے ہیں، اور وہ ایک ہی ہے، اس کا نام ہے یسوع المسیح، جس پر ہم فخر کر سکتے ہیں۔ خدا باپ پر جس نے اپنا بیٹا دیا، ہم اس پر فخر کرتے ہیں، ہم اس کے بیٹے یسوع مسیح پر فخر کرتے ہیں، اس کے روح کے لیے جو آج بھی ہمیں بتاتا ہے، سکھاتا ہے کہ یسوع مسیح پر ایمان لاؤ۔ ضرور ہے، اگر آپ فتح مندی کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اگر یسوع کچھ کام کمپلیٹ کر کے، کچھ کام نہیں، سارے کام، ہر کام اس نے کمپلیٹ کیا، اور بائبل المقدس میں لکھا ہے جب وہ تمام باتیں، یوحنا کی انجیل میں ہم جب پڑھتے ہیں 19ویں باب کی اس کلمے کو، تو اس کے اوپر 28ویں آیت میں لکھا ہے، اس کے بعد جب یسوع نے جان لیا کہ یہ اب سب باتیں تمام ہوئی، باتیں تمام ہوئی، نوشتے تمام ہوئے۔ یاد رکھیے گا، ہر ایک نوشتے کو پورا کرنے کے بعد یسوع مسیح جو فاتح ہے، اور وہ آج ہمیں اس طور سے یہ سکھا رہا ہے، بتا رہا ہے کہ میرے لوگوں، تم نے میرے ساتھ اب چلنا ہے۔ جو فدا ہو رہا ہے، فدا ہو رہا ہے ہم پر، مجھ پر، آپ پر، ارے اس کی ہمیں قدر کرنی ہے۔ فدا ہو رہا ہے اور پھر ہماری سزا کو ختم کر رہا ہے، اور سزا کو ختم کر کے، کفارہ ادا کر کے، اب مجھے اور آپ کو آزادی دلا کر، خوشی دلا کر، وہ آج باپ کی دائنی طرف بیٹھا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، مجھے اس پر کیا ہے؟ فخر ہے کہ وہ
तमाम दुख सहकर, तकलीफें सहकर, अजियत सहकर, जो मैंने सहनी थी, आपने सहनी थी, उन्हें सहकर तेरी और मेरी बदकिरदारी की सजा को उसने क्या कर दिया जी? खत्म कर दिया, तमाम कर दिया। हमने नोहा में पढ़ा कि तेरी बदकिरदारी की सजा तमाम हुई। और याद रखिएगा, मुझे इस बात पर गौर करना है। सलीबी कलमात पर जब हम गौर करते हैं तो हमें मालूम हो जाना चाहिए, सुबह 9 बजे से लेकर ये वो तमाम घड़ियां जिसमें खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर ये दुख सह रहे हैं, मेरे लिए, आपके लिए एक बहुत लंबा अरसा है। घंटों घंटे एक शख्स को सलीब पर चढ़ा दिया जाए, अजियत, दुख, लेकिन वो सब काम कंप्लीट करने के बाद ये कहता है कि तमाम हुआ। और याद रखिएगा कि हमें इस बात पर गौर करना है, हमें फतहमंदी की जिंदगी गुजारनी है। अब अगर मैं और आप फतहमंदी की जिंदगी नहीं गुजारेंगे, फतहयाबी हासिल करने के लिए बहुत जरूरी है कि कुछ ऐसा काम किया जाए, कुछ ऐसा दुख सहा जाए। आज का शख्स बड़ी आसानी से कह रहा है मैं जिंदगी भी बसर करूं और फतह भी पालूं। फतहमंदी के लिए याद रखिएगा कि जरूरी है कि कुछ काम पूरे करने होंगे, कुछ काम करने होंगे जो मुझे करने हैं। यीशु कर गया, यीशु अपनी जिंदगी के अंदर उन तमाम कामों को कंप्लीट करके, अपने मिशन को कंप्लीट करके वो मुझे फतह दिला गया। अब उस फतह को कायम किसने रखना है? मुझे। इब्लीस आकर कहता है तुम गुनाह करो, गुनाह पे गुनाह करने का कोई फायदा नहीं, फजल का नजायज फायदा ना उठाएं। फजल अगर मुझ पर और आप पर हुआ है, यीशु मसीह ने किया है, और फिर उसने तमाम हुआ का अल्फाज इस्तेमाल किया कि तमाम हुआ। ऐ इंसान, तेरे सारे सारे गुनाह मैंने मिटा दिए, सजा को खत्म कर दिया। अब इब्लीस तुझ पर कोई इल्जाम नहीं लगा सकता। याद रखिएगा, हैकल का पर्दा फट जाना, काहिन उस वक्त कुर्बानियां गुजरानते थे। और याद रखिएगा ये भी कि सलीब पर गुनाह को खत्म करने के लिए उसने जरूर ये फतहमंदी का जो कलमा है बोलना था, तब हमारा आगे मिलाप होना है, नविश्तों का पूरा होना जरूर है। कौन है जो नविश्तों को पूरा करता है? याद रखिए, फतहमंदी की जिंदगी गुजारिए, क्योंकि यीशु मसीह फातेह है। हालेलुया, यीशु मसीह फातेह है। फतहयाब सादिक होते हैं, फतहयाब सादिक होते हैं, और हमें बाइबल मुकद्दस को और मजीद पढ़ने की जरूरत है। पालूस रसूल अपने खतों में बड़ी खूबसूरत स्टडी देता हुआ यह हमें बताने की कोशिश करता है कि अजीज दोस्तों, साथियों, ऐसी जिंदगी बसर करो। वो भी इन्हीं बातों को दिलाता है कि तुम्हारी सजाएं खत्म हो चुकी हैं। अब इल्जाम लगाने वाला तुम पर इल्जाम नहीं लगा सकता। इस इंसानी बदन में आकर यीशु मसीह ऊपर से अजली कलमा जो है वो आकर उसने तुम्हारी कीमत झुकाई है, तुम्हारे लिए कुछ किया है। अब तुम मत इस तरह की जिंदगी गुजारो, रोने पीटने वाली जिंदगी ना गुजारो। वो फातेह है, तुम भी फातेह हो। अरे वो
اگر ابلیس پر غالب آیا ہے تو تم بھی ابلیس پر کیا ہو؟ غالب ہو۔ ارے جو خود اختیار دیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور ابلیس کی ساری قدرت پر غالب آؤ، تو پھر ہمیں اسے فالو کرنا ہے۔ ضرور ہے کہ ہم اسے کیا کریں جی؟ فالو کریں۔ میں ان لوگوں کو، جو لوگ اس وقت نا امید ہیں اور نہیں معلوم انہیں کہ صلیب پر ہوا کیا ہے، صلیب پر جو کچھ ہوا ہے عزیز دوستوں اور ساتھیوں، اس نے ایک ایک کلمے کے اندر ہمیں زندگی دی ہے۔ فتح مند ہونے کے لیے معافی دیں، نجات حاصل کرنے کے لیے اس پر ایمان لائیں، محبت، خدا محبت ہے تو پھر محبت کا وہ درس دیں جس سے ہم دوسروں کو بچانے والے ہوں۔ کفارہ ادا ہو چکا ہے تو یاد رکھیے گا، ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں میرا اس نے کفارہ ادا کیا ہے، مجھے اس نے بچایا ہے، میرے لیے اس نے یہ دکھ سہا ہے، اور وہ کامل انسان ہے اور کامل خدا ہے۔ اسی لیے تو وہ یہ کلمہ ادا کرتے ہیں کہ سب تمام ہوا۔ دوستو اور ساتھیوں، مجھے اور آپ کو اب کرنا کیا ہے؟ اب آنے والے وقت کے اندر ہمیں کس طرح سے اس بات کا چرچا کرنا ہے، گواہی دینی ہے، اور گواہی وہ لوگ دیتے ہیں جن کے اوپر سے سزا ختم ہو گئی ہو، سزا ختم ہو گئی ہو، اور وہ اس بات کا چرچا کر رہے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہمارے لیے اپنی جان دی ہے۔ یاد رکھیے گا، یہودی آج بھی قربانیاں گزرانتے ہیں اور وہ اس مسیح کا انتظار کرتے ہیں، لیکن اب ہمارے لیے تو کوئی انتظار نہیں ہے۔ ہمارے لیے تو ایک ایسا وقت ہے کہ ہم روز بروز صادقوں کی زندگی گزاریں، ایمانداروں کی زندگی گزاریں، آزادی کی زندگی گزاریں۔ اور جب ہم آزادی کی زندگی گزارتے ہیں تو یاد رکھیے گا دوستو ساتھیوں کہ خداوند یسوع مسیح ہمارے ساتھ ایک اچھا خوبصورت سلوک کرتا ہے۔ ہمیں اس کے لیے کرنا کیا ہوگا؟ ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ ہم فتح مندی کی زندگی گزاریں، کیونکہ یسوع فاتح ہے۔ ہاللویا، یسوع مسیح فاتح ہے۔ آئیے میں آپ کو جس پر فخر کرنا چاہیے، میں ان کے بارے میں یہ کہوں گا، آپ اپنی زندگی میں ہر روز صبح اٹھ کر جس پر فخر کریں، یسوع مسیح پر، جس نے آپ کے لیے ہر وہ کام کیا اور سزا کو ختم کر دیا، تمام کر دیا، تو اس کو بلائیں۔ میں آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں، آج کے دن آپ اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں۔ میں دعا کرنا چاہتا ہوں، اور آئیے عزیز بہنوں بھائیوں دوستوں ساتھیوں، آپ فخر سے یہ کہیں کہ یسوع مسیح میرے لیے بلیدان ہوا، میرے لیے قربان ہوا، میں نے اسے اپنی زندگی دینی ہے۔ کسی بھی قوم اور قبیلے سے کوئی شخص ہو، یسوع مسیح وہ نجات دہندہ ہے، وہ بچانے اور چھڑانے والا یسوع ہے جو ہر ایک کی سزا ختم کر رہا ہے، صرف فقط اس پر ایمان لانے سے۔ یاد رکھیے، ایمان لائیں گے تو آپ زندگی پا سکتے ہو۔ صرف اور صرف ایک اقرار، جو آپ اقرار کرتے ہیں، اس کے سبب سے یسوع آپ کی زندگی میں آئے گا اور خود آپ کو دلاسا دے گا، تسلی دے گا کہ بیٹا میں نے تجھے بچا لیا ہے، تجھے زندگی دی ہے۔ آئیے دعا کریں گے۔ اے زندہ ازلی آسمانی باپ،
تو نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے مجھے بچایا اور چھڑایا۔ فتح مندی کی زندگی دینے والا تیرا بیٹا یسوع ہے، وہ فاتح ہے۔ ہم بھی اس کا خون لہو پکار کر اپنے آپ کو پاک سے پاک کرتے چلے جائیں۔ اقرار کیجئے میرے بہنوں بھائیوں اور کہیں میں اس پیغام پر ایمان رکھتا ہوں، رکھتی ہوں۔ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، لیکن ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ ایمان لاؤ صلیب کے پیغام پر۔ ہم ایمان رکھتے ہیں خداوند، ہم نے قدرت کو دیکھا ہے، ہماری زندگی میں نجات جو ملی ہے یسوع مسیح تیری بدولت۔ کہیں اقرار کریں اور اسے اپنی زندگی میں ہم دعوت دیتے ہیں۔ خداوند ان زندگیوں کو اس کلام کے موافق چلنے کا، بڑھنے کا فضل دے، اور یہ فضل میں بڑھیں، سلامتی میں رہیں، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔